बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक फैसला किया मियां नवाज शरीफ ने और एक गिरफ्तारी का सामना शेख रशीद को। तो मैं आपको पहले शेख रशीद की गिरफ्तारी जो है वो सुना देता हूँ, वो कैसे होने जा रही है, ये वो मामला क्या है। देखें, शेख रशीद साहब वो आदमी है जो कि किसे अल जा रही होंगी लड़ाई, किसे अल जा रहा होंगे वट्टा, नस के भलवान अगे होंगे कि आओ भाई मैनू वजो आ गए, तुम किहड़े पासे जा रहे हो। ये जो इमरान खान साहब हैं, इन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया आसिफ जरदारी साहब के ऊपर, और आसिफ जरदारी साहब जो हैं उन्होंने उनको नोटिस दे दिया हुआ है कि जनाब 10 अरब रुपया भरो, तुसी मेरे पे झूठा इल्ज़ाम लाया। अब जो हैं अपना क्या कहते हैं इमरान खान साहब, उन्होंने 10 अरब कितों देना। उनको पता है पाकिस्तान का कानून जो है, पाकिस्तान की अदालतें जो हैं, पाकिस्तान का जो जुडिशल सिस्टम है उहदे च भाएं ना ये बिल्कुल सही गल होवे, पक्का इल्ज़ाम होवे, हर चीज़ साबित शुदा होवे, फिर भी उसका फैसला होते होते दहाइयाँ गुजर जाती है। और ये जो है अपना केस हरजाने के, इतने भाएं ना फैसला होंदा ही नहीं, पुत्ता नहीं बंदा आप भी वकील होवे ना तो 20 तो 25 साल लगते हैं अदालत से, निकी अदालत से फैसला लेते, और उसके बाद उतली अदालत जी वो बाद की गल है। तो आसिफ जरदारी साहब की तरफ जो आने वाला नोटिस है ना, वो इमरान खान साहब जो है ना, उन्होंने उस नोटिस को मेरा ख्याल जो बाहर बैठे हुए हैं यूथिए उनको दे दिया होगा कि आगू को सिक्को इतना बैठ के, क्योंकि उन्हें पता है यहाँ का सिस्टम का, यहाँ पे कोई ऐसा सीन है ही नहीं कि इमरान खान का कुछ बिगड़ सके। पहले तो वो किया 10 साल हो गए हैं, क्या कहते हैं शहबाज शरीफ साहब ने तकरीबन 10 साल हो गए हैं सर, आज तक वो 10 अरब हरजाने का नोटिस किया था उन्होंने, वो केस चलता पे है, कख नहीं बिगड़िया। उत्थे जज कई बार तब्दील हो गए। यकीन करेंगे ये आलम होता है कि सिविल जज बंदा भर्ती होंदा है, वो केस उहदे कोल लगदा है, वो भाई सैशन जज होकर रिटायर होने दे नेड़े आ जांदा है, केस जड़ा ना वो सैशन जज की अदालत की करनी पहुँचता। इतना हमारा सिस्टम ख़राब है। अगर पाकिस्तान की सियासत को, पाकिस्तान की सहाफ़त को, पाकिस्तान की माशरत को बेहतर करना ना सर, तो यकीन कीजिए कि आप सिर्फ ये जो डेफेमेशन लॉ है जो बरतानिया के अंदर लागू है, वो सर चूँकि इत्थे लागू कर दो, आप यकीन करें इमरान खान की सियासत ते उसे दिन ही जीरो फर्क पैंदा, हर शह बिक जाएगी, भांडे टींडे विक जाएंगे। ये भाई साहब किसी के बारे गल करके वेखिए, और ये तो फारग हो जाएगा। जब ये फितना फारग हो गया तो भाई पाकिस्तान के वैसे ही अमन हो जाएगा, खुशहाली का दौर शुरू हो सकता है। मैंने आपको आसान तरीन फार्मूला बताया है। ये जो हुक्मरान हैं यानी राणा सनाउल्लाह साहब और दीगर कहते हैं ये इमरान खान फितना है, तो भाई ने ये वाला कानून ला दो, सब पे लगेगा, आप पे भी लगेगा, उन पे भी लगेगा। फसना उन्हें ही है जिन्होंने भैड़ियाँ आदतां पईयां बोलन दियाँ और हर एक पे इल्ज़ाम लगाने की, वो भाई फंस जाएगा आप पे। अच्छा, मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि अब वो मामला था कि इमरान खान ने ये अगले दिन जो है वो जाके उन्होंने कहा कि जनाब जो आसिफ जरदारी हैं उन्होंने दहशत गर्दों को मेरी सुपारी फड़ा दी, ठीक है। लेकिन उससे पहले हुआ ये कि शेख रशीद साहब उनको मिले इमरान खान को, और मिलकर बाहर निकले, और बाहर निकल कर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस खड़काई। तो भाई नूं जिवें बद हज़मी नहीं होंदी, अंदर गुफ्तगू ही होगी, इमरान खान ने बताया होगा या इन्होंने इमरान को बताया होगा। भाई नूं यह होया कि मैं फटाफट जो ना मीडिया से कवरेज ले ला, बद हज़मी हो जाती ना इंसान को, स्माल कराकरी निका भांडा है जी, वो उस तरह का सीन बन जाता है इनका। तो वो भाई ने बाहर निकल के फटाफट जो उनके मेदे च फंसे सी ना वो उगलता फटाफट, और कह दिए कि जनाब आसिफ जरदारी जो है वो दहशत गर्दों की साथ राब्ते में और इमरान खान को कत्ल कराने की कोशिश की। यानी वो सारी बातें जो इमरान खान ने अगले रोज़ की, और शेख साहब ने एक दिन पहले करती हैं फट के, ठीक है। इमरान खान से पहले ये बातें वो कर गए मीडिया के साथ। अब पीपल्स पार्टी के एक रावलपिंडी डिवीजन के नायब सदर हैं राजा अनायतुर रहमान साहब, उन्होंने सर थाना आपपारा में एक दिए दरख्वास्त, और उस दरख्वास्त में उन्होंने ये कहा है कि जनाब वो पीपल्स पार्टी सेक्रेटेरिएट में बैठे हुए थे, और वहाँ पर उन्होंने बोल न्यूज़ के ऊपर देखा कि शेख रशीद साहब जो हैं वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं और ये नफ़रत फैला रहे हैं, और आसिफ जरदारी पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने दहशत गर्दाना राब्ते ने और वो इमरान खान को कत्ल कराना चाहते हैं। वो सारी बातें उन्होंने उस दरख्वास्त में लिखी। दरख्वास्त आपके सामने चल रही है, ठीक है। अब उस दरख्वास्त को एसपी सिटी जो हैं उन्होंने उसके ऊपर मार्क किया, वो भी आप देख लें। उन्होंने थाना जो आपपारा है उसके एसएचओ से कहा कि इसके ऊपर आप कार्रवाई इनिशिएट करें और जो भी मामला है इसको देखें। अब ज़ाहिर है कि वो उसके ऊपर मुकदमा तो बनता है, तो शेख रशीद साहब जो है ना उनको गिरफ्तारी का सामना है। अब मैं आपको अभी बता दूँ,
शेख रशीद साहब को थाना अपारा ने आज बुलाया था कि भाजी ज़रा पेश हो, शेख साहब कोई नहीं पेश हुए। अच्छा, अब मैक्सिमम ये होगा कि बहुत ज़्यादा लीनियंट व्यू लिया जाए अगर, तो वो थाना अपारा का SHO एक दफ़ा और उनको नोटिस कर सकता है कि जनाब असालतन या वकालतन पेश वो दरखास्त आई पई पाए ना, इधर आओ ज़रा दसो की है। तो शेख साहब का वकील वहाँ पेश हो, वो फिर वहाँ पे कंटेस्ट होगा। लेकिन मैं आपको अभी बता दूं कि मुकदमा बनता है, अगर इसके ऊपर हुकूमत जो है वो संजीदगी से गौर करेगी और यानी मुतलका SHO को फ़ोन आ गया या ये है कि मुतलका SP को वजारत दाखिला से एक फ़ोन खड़ा गया तो भाई ने पर्चा कन्फर्म है और फिर शेख रशीद की गिरफ्तारी जो है वो 100% हो जाएगी। इसी केस में इमरान खान जो है उनके खिलाफ भी मैं आपसे अर्ज़ करूं कि हर जाने की कार्रवाई तो अपनी जगह पे है, बाकी जो फौजदारी मुकदमात है ना वो भी जिस तरह शेख साहब के ऊपर दर्ज होने का एहतमाल है, उसी तरह जो इमरान खान है उनके खिलाफ भी फौजदारी मुकदमे की कार्रवाई शुरू हो सकती है। और होर किसी केस भाई गिरफ्तार होवे ना होवे, आसद जरदारी दे झूठा इल्जाम लाने के चक्कर भाई ने गिरफ्तार हो जाना। अच्छा, वैसे इमरान खान को ये सोचना चाहिए, समझना चाहिए और ये दिमाग अपना खुला रखना चाहिए कि यार तू तो किसी को नहीं कह सकता कि आपके दहशतगर्दों के साथ ताल्लुकात है, तू तो भाई ना आप उनका पॉलिटिकल विंग है। वो पीपल्स पार्टी के एक लीडर हैं फैसल करीम कुंडी साहब, उन्होंने एक बयान में कहा है कि जनाब ये इमरान खान साहब जो हैं ये तो दहशतगर्दों का अपने अस्पताल में इलाज करते रहे, ठीक है, मुफ्त इलाज कितने इन्होंने, वो जो वहाँ पे जख्मी जुख्मी कहते थे। और वैसे भी इमरान खान तो कहते हैं कि जनाब मैं 10,000 जंगजू जड़े ने वो पेशावर च वसाना चाहना सा, ये उन्हीं जंगजुओं को वसाना चाहते थे जेड़े ये भाई नवाजदे नहीं पे जाके। ये अब आपने देखा आज मस्जिद में जो हुआ, अल्लाह माफ़ करे, मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि जो लोग इन वाक़यात में शहीद हो रहे हैं उनके वर्सा का जो हाल है और जो ज़ख्मी हो रहे हैं, पाकिस्तानी कौम उन चेहरों को पहचाने। मैं सच्ची बात यह है कि असद अली तूर साहब ने एक आज ट्वीट किया और मैं उनकी इस ट्वीट से यानी मुत्तफिक हूँ। इस दहशतगर्दी का जो बीज बोया वो जनरल ज़िया ने बोया, ये मैं अक्सर बात कहता हूँ। उसके बाद जनाब जनरल मीर गुल, उस तो बाद जनाब तुरी आओ, मतलब फिर काम रुकिया नहीं गा, जेड़ा भी आया उनने क्या साडा ये स्ट्रेटेजिक एसेट रहे, ये जो मुजाहिदीन हैं ये स्ट्रेटेजिक एसेट है। और इसी में से फिर निकले वो TTP, यानी नाम मुख्तलिफ रख लिए। असल बात तो ये है कि आपने यानी इंतहा पसंदी जो है उसको आपने यहाँ पर जमया पालिया पोसिया पढ़ाया लहाया पाइन, ये जिस तरह इमरान खान नूं कीता इसी तरह उन्होंने भी कीता। इन्हों सिर्फ यह किया कि इनके 3-3 विआह करा के वज़ीर आज़म बनाता, उन्होंने विआह भी आप ही कर ले, वज़ीर आज़म भी आप ही मारते। बेनज़ीर भुट्टो जैसी लीडर को उन्होंने शहीद कर दिया और इल्ज़ाम तो कम अज़ कम उन्हीं पर है और मुशर्रफ के ऊपर है। मुशर्रफ साहब भी जो है इस सारे जितना भी इस वक्त अफरियत हमें टकरा हुआ है कौमी सतह के ऊपर, उसके ज़िम्मेदारान में वो भी शामिल होते हैं। अब मामला ये है कि आज एक समाअत हुई है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर और उसमें जो असद उमर साहब हैं वो पटिशनर थे और उस पटिशन में उन्होंने ये दरख्वास्त की है कि आइन में 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन कराने का हुक्म है और जो गवर्नर पंजाब है उसने अभी तक इलेक्शन डे मुकर्रर नहीं किया, जबकि आइन के तहत उन्होंने इलेक्शन डे मुकर्रर करना होता है। 80 उनको खत भी लिखा है, इलेक्शन कमीशन ने भी खत लिखा है, लेकिन अभी तक गवर्नर जो है वो इसके ऊपर कान नहीं धर रहा, इस पर से ध्यान नहीं कर रहा। तो ये इलेक्शन का जो इनकाद है वो 90 रोज़ के अंदर जो है उसको यकीनी बनाया जाए। अच्छा, इस पर जो अदालत है उन्होंने इसको उनकी दरख्वास्त को असूली तौर पर मंजूर करके 3 फरवरी के लिए तारीख मुकर्रर कर दी है, जिसमें असद उमर एंड कंपनी बड़े राजी ने और बड़े खुश ने और जनाब वो पहुँचे ने वापस जमान पर तो उत्थे सिर जोड़ के बैठे खान साहब के नाल के भाई ने हुण अगे की करना है, क्योंकि हालात जो है उनके ख्याल में उनके काबू में नहीं आ रहे। अगरचे उनकी दरख्वास्त कबूल हो गई है लेकिन पता है कि चीज़ां जड़ियां उन्होंने खिलाफ जा सकती हैं। अच्छा, मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि अगर फेडरल गवर्नमेंट का इस पर मैं आपको रवैया बताऊं तो वो बड़ा यानी जिस बात का ख़दशे का इजहार मैं एक मुद्दत से कर रहा था वो अब फेडरल गवर्नमेंट ने कर दिया ऑफिशियली। वो ये है कि जनाब वज़ीर कानून है जो तारड़ साहब, उन्होंने इस बात का इंदिया दिया है कि जनाब आइन के तहत 90 दिन इलेक्शन कराना कोई एडा लाजमी नहीं है,
ٹھیک ہے، یعنی 90 دنوں تو کہ جایا جا سکتا ہے۔ اور انہوں نے وہی دو مثالیں دی ہیں، ایک تو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت والی مثال انہوں نے دی ہے کہ تب وہ شہید ہو گئی تو وہ آگے لے گئے تھے، کیا کہتے ہیں اس کی الیکشن کا معاملہ جو ہے وہ 1.5 مہینے آگے چلا گیا تھا۔ پھر دوسری بات یہ ہے، انہوں نے جو مثال دی وہ 88 میں جو سیلاب آئے تھے، اس سیلاب کی وجہ سے الیکشن آگے چلا گیا تھا۔ بالکل سیلاب کی وجہ سے الیکشن آگے گیا تھا، لیکن اس کی ایک وجہ اور بھی تھی کہ وہ جنرل ضیاء الحق کا طیارہ پٹ گیا تھا نا، وہ بھی ایک وجہ بنی تھی، تو الیکشن باہر آگے چلے گئے تھے۔ یہ بات اپنی جگہ پر درست ہے۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکشن جو ہے وہ آگے جا سکتا ہے، یعنی آرٹیکل 254 جس کا میں پہلے کئی بار حوالہ دے چکا ہوں، حکومت جو ہے اس کا سہارا لینے کے بارے میں غور کر رہی ہے، اور جو اس پر اس وقت وہ پلی لے سکتے ہیں میرے ذرائع کے مطابق وہ فائنانشل حالات کا بدترین ہونا جو ہے اس بارے میں وہ غور و خوض کر رہے ہیں کہ اسی جا کے آکھیے کہ پائے حالات بڑے خراب نے، اسی فی الحال الیکشن والے پاسے نہیں جا سکتے، کٹھی کرا لیں گے اکتوبر کیڑی گل ہے۔ تو یہ ایک وہ میرا خیال ہے پلی لینے جا رہے ہیں، لیکن ابھی جب وہ 3 فروری کو عدالت ان کو بلائے گی تو پھر پتہ لگے گا کہ یہ گل کی بن رہی ہے۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایک فیصلہ میاں نواز شریف نے کیا، اور میاں نواز شریف کا فیصلہ ان کے چاہنے والے ذرا دھیان سے سن لیں، اور فیصلہ یہ ہے کہ میاں صاحب چھوٹی عید اس دفعہ پاجی لاہور کرنا چاہتے ہیں۔ یہ انہوں نے رانا ثناء اللہ کو بتا دیا کہ بہو جی جا کے پاکستان واپس تو میرے آپ پاکستان آنے کا بندوبست کریں۔ جو پولیٹیکل سائیڈ ہے اس میں ظاہر ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ آج پہلے روز گئی تھیں 180H بطور سینئر نائب صدر کے، انہوں نے جا کے وہاں پر اپنا آفس سنبھالا ہے، اور ان کا ایک شیڈول جو ہے دوروں کا وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ یعنی اس شیڈول کو دیکھ کے لگتا ہے کہ جس نے یہ شیڈول بنایا ہے وہ تھوڑا سا امیچور آدمی ہے، اس کو پتہ نہیں اس بات کا کہ جتھے ٹھنڈ ہوئے اتھے جنوری اور فروری دے مہینے چ نہیں جائیے، ٹھیک ہے، جتھے گرمی ہوئے اتھے جائیے جہاں پہ ٹھنڈ کم ہو۔ مثلا ایبٹ آباد میں اگر آپ فیبرری میں جائیں گے تو اس کا کیا فائدہ؟ آپ باولپور میں مارچ میں جا رہے ہیں تو آپ باولپور جو ہے وہ سر فیبرری میں چلے جائیں، اور جو ایبٹ آباد ہے وہ مارچ میں چلے جائیں، تو مطلب تھوڑا سا بہتر کیا جا سکتا تھا، میرا مطلب ہے اس بات کو۔ لیکن مریم صاحبہ ابھی ظاہر ہے نئی لیڈر بنی ہیں، تو ابھی نکلیں گی تو کئی سیکٹری بدلنے ہیں، کئی پولیٹیکل ایڈوائزر بدلنے ہیں، تو ان کو ایک اچھے پولیٹیکل ایڈوائزر کی ضرورت ہے، میرا یہ خیال ہے۔ بال پولیٹیکل سائڈ جو ہے وہ جڑا کم پہاڑا نا میاں دی واپسی لی وہ انہوں دی دھی دے ذمہ ہے، اور ان کی بیٹی کی جب لاہور میں آمد ہوئی ہے تو بڑا پرواں استقبال ہوا، اور یہ تو ان کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے اور جو ان کی الیکٹرانک میڈیا کی ٹیم ہے ان کی ناہلی ہے کہ وہ اس طریقے نال ڈھول نہیں بیٹ سکے، یا اس طرح انہوں نے ڈھول نہیں بجا سکے جس طرح طریقے انصاف والے بجا لیندے ہیں۔ ادروائز اتنا زبردست استقبال جو ہے عمران خان کا کبھی نہیں ہوا جتنا مریم نواز کا ہو گیا ہے، اور جلا وطنی بھی کوئی نہیں، پٹرول دی قیمتاں بھی اسمان تے چڑھی ہیں، ڈالر بھی قابو نہیں آ رہا ہے، مہنگائی بھی بڑی ہے، پھر بھی لوکی انے واہ آ گئے، تو یہ بہت بڑی کامیابی تھی۔ اچھا، پھر جو لیگل سائیڈ ہے، دیکھیں میاں صاحب اس وقت جو ہے نا ان کو 3 محاذوں کے اوپر نااہلی کا سامنا ہے، اور 2 محاذوں کے اوپر ان کو جیل دا سامنا پائیں، ٹھیک ہے۔ یعنی ایک محاذ جو ہے وہ تو پاناما میں سے کامہ نکال کے جو نااہلی کی تھی فور لائف، اس میں ان کو نااہلی کا سامنا، اس کے لیے قانون جو ہے وہ ڈرافٹ کر لیا گیا ہے میری اطلاعات کے مطابق، اور وہ قانون باقاعدہ طور پر میاں صاحب کو بھجوا دیا گیا تھا۔ میاں صاحب نے لیگل ماہرین جو ہیں ان کے ساتھ گفتگو کر کے اس قانون نو اوکے کرتا ہے، چھوٹی موٹی کوئی خرابیاں تھی وہ ٹھیک کر کے واپس بھجوا دی ہوئی ہیں، اور اب اس قانون کو پاس کروانے کے لیے ذمہ داری دی گئی ہوئی ہے کہ جناب اس کو پاس کروا دیں، اور وہ اس قانون کے تحت یہ ہوگا کہ جو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت بندہ نااہل ہوگا وہ صرف 5 سال کے لیے ہوگا، اس تو بعد نہیں ہو سکتا۔ تو اس کے لیے 2/3 میجورٹی کی ضرورت نہیں، اس کے لیے سمپل میجورٹی کی ضرورت ہے۔ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت یہ قانون بن سکتا ہے، اور وہ اب میرے جو ذرائع ہیں ان کے مطابق میاں نواز شریف نے فائنل گو ایڈ دیتا کہ بہو جی نے منظور کراؤ، اب یہ حکومت اس طرف جائے گی آنے والے دنوں میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب 2 معاملات ہیں جس میں میاں صاحب کو جیل کا سامنا ہے، دونوں کیسز میں میاں صاحب سزا یافتہ ہیں، اور ان میں ضمانت ہوئی تھی تو وہ میاں صاحب علاج کرانے کے لیے پاکستان سے باہر گئے تھے۔ اب یہاں پر ایک کیس کے اندر مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ تو ہو گئی بری۔ جب وہ بری ہو گئی ہیں
تو پھر میاں صاحب کے حوالے سے بھی کیس اس میں کافی لوز ہو گیا. دوسرے کیس کے اندر تو بھائی نے باقاعدہ طور پہ جو ایویڈنس ہے ریکارڈڈ ہے جج دی کے بھائی نے میرے تے سنگھی تے انگوٹھا رکھ کے تے مجھے سزا دیتی گئی سی. تو اس کے بعد پھر کیس بنتا نہیں, بچتا کچھ نہیں ہے. میاں صاحب اس کیس میں بھی بری ہونے کے چانس ہیں, لیکن میاں صاحب اب یہ چاہتے ہیں کہ بھائی نے میں واپس آواں تے میں جیل نہ جانا پوے. میں اتو لاہور ایئرپورٹ تو اترا, میرا ہوئے بھرپور استقبال, اور اس کے بعد میں وہاں سے سیدھا اپنے گھر جا کے سوواں, میں جیل نہیں جانا. اب اس کے لیے ظاہر ہے کہ جو لیگل ٹیم ہے اس کو اپنی پٹیشنز وغیرہ تیار کرنی ہے. اب یہاں پر ایک اور معاملہ ہے, اور معاملہ یہ ہے کہ جناب اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا, جب مریم صبا کا کیس تھا تو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ جناب میاں صاحب واپس آئیں گے تو کیس سن لیں گے. اس وقت یہ لگا کہ جناب میاں صاحب کو ریلیف مل گیا, لیکن ایکچولی تو میاں صاحب پھنس گئے کہ ان کے آنے پر ہی وہ کام شروع ہوگا. اب اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جایا جائے گا, اور سپریم کورٹ جا کے وہاں پر یہ درخواست کی جائے گی کہ جناب مہربانی کریں یہ جو فیصلہ ہے اس کو ختم کریں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ ہمیں پہلے ہی ضمانت دے یا سپریم کورٹ, دونوں کیسوں میں ضمانت دے, تاکہ ساڈا بندہ آ کے سرنڈر کرے لیکن جیل نہ جانا پوے. کیس ہے چلتا رہے, جب فائنلٹی پہ پہنچے گا تب جو ہے وہ دیکھ لیا جائے گا جیل چ رہنا ہے یا باہر رہنا ہے. تو یہ اب معاملہ اس وقت درپیش ہے, اور میرے ذرائع کے مطابق اس پر بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے, کیونکہ میاں صاحب نے کہہ دی کہ بھائی نے میں روزیاں دے وچ پاکستان واپس آنا ہے, میں چھوٹی عید لاہور کرنی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر انتخابات کی طرف گیم جانی پڑی, اگر انتخابات ہوئے اکتوبر کے اندر, جو کہ نون لیگ چاہتی ہے اکتوبر میں انتخابات ہو جائے, پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے اکتوبر میں انتخابات ہو جائے, سوائے مولانا فضل الرحمان کے سارے چاہتے ہیں کہ اکتوبر میں انتخابات ہو جائیں, تو پھر میاں نواز شریف دا اس تو پہلے یعنی اپریل دے وچ یا مارچ اپریل میں ان کا لاہور آنا بندا پائے. اگر وہ نہ آئے تو بھائی بہت لیٹ ہو جائے گا. یہ ان کے جو پولیٹیکل اکابرین ہیں انہوں نے ان کو اس بات کا مشورہ دیا, اور میاں صاحب اس پہ ایگری ہیں. اب میاں صاحب جتنی دن پاکستان سے باہر رہیں گے اس میں یہاں جو حکومت ہے یعنی ظاہر شہباز شریف صاحب کی, انہوں دی یا نہلی شامل ہوئے گی یا کوئی سازش ہوئے گی. یہ فیصلہ اب وہ کریں گے, اور ان کے جو ہیں نون لیگ کے میاں نواز شریف کے چاہنے والے وہ کریں گے. میرے پاس جو انفارمیشن تھی وہ میں نے آپ کو ساری پہنچا دی ہے. آپ دوستوں سے درخواست کیا ہے کہ کمنٹ ضرور کریں, مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, ملتے اگلے ولاگ میں.